वफाकी काबीना में अखाड़ पिछाड़, 2 वज़रा की वज़ारतें तब्दील, 7 वज़रा से इजाफी कलमदान वापस लिए गए। 12 नए वज़रा और 9 वज़रा मुमलिकत, मुशीरान व मावनीन खुसूसी को कलमदान सौंप दिए गए। वजारत दाखिला के लिए 2 वज़ीर और 1 मुशीर, परवेज़ खटक, मोहसिन नकवी और तलाल चौधरी मुकर्रर। मुसद्दिक मलिक से वजारत पेट्रोलियम वापस। मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर मुकर्रर। अब्दुल अलीम खान से वजारत निजकारी ले ली गई। सालिक हुसैन से वजारत मजहबी अमूर। आज़म नज़ीर तारड़ से पार्लिमानी अमूर, जबकि अताउल्ला तारड़ से कौमी विरसा और सकाफत का चार्ज वापस लिया गया है। खालिद मकबूल सिद्दीकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कैसर शेख मैरी टाइम अफेयर्स के अमूर नहीं देखेंगे। सैयद तौकीर शाह वज़ीर आज़म ऑफिस के तमाम अमूर के मुशीर मुकर्रर किए गए। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि पी हुकूमत आए दिन इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तैयारी करती है। सुनने में आ रहा है कि ईद के बाद दोबारा से इनका प्रोग्राम बन रहा है। बजाय काम के इन्होंने सारा जोर इस्लामाबाद पर चढ़ाई का बनाया हुआ है। राना सनाउल्लाह ने कहा के पी से मुतल्लिक परवेज़ खटक के लाने में मुस्बत असरात हो सकते हैं। परवेज़ खटक के पी के हवाले से बड़ी मौसर शख्सियत हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा, ट्रंप से मुतल्लिक ये कहा जा रहा था कि ये हो जाएगा, ऐसा होगा, ऐसा कुछ नहीं होना था। अमरीकी सदर ट्रंप का कुछ नहीं पता, कल कोई और बात करें। चेयरमैन पीएसी जुनेद अकबर ने कहा है, जेल में हमारी बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं कराई गई। अदालती हुक्म के बावजूद मुलाकात नहीं कराई जा रही। ईद के बाद दोबारा एहतजाज पर जाने का प्रोग्राम है। बानी का जेजुआई समेत दीगर पार्टियों को साथ मिलाने का इरादा है। बानी पीटीआई तो पार्लियामेंट से बाहर जमातों को भी साथ मिलाने का कहा है। ख्वाहिश है मौलाना फजल रहमान एहतजाज में हमारे साथ शरीक हों। अगर मौलाना ना आए तो हम अपने वर्कर्स पर इन्हिसार करेंगे। जेआईटी ने मनफी प्रोपेगेंडे में मुलविस पीटीआई के 25 अफराद को दोबारा तलब कर लिया। जराये के मुताबिक 7 मार्च 2025 को जेआईटी ने पीटीआई के 25 अफराद को तलब किया था। पीटीआई के बैरिस्टर गोहर, रऊफ हसन और शाह फरमान जेआईटी के सामने पेश हुए। जेआईटी ने पीटीआई के रहनुमाओं से 5 घंटे तफ्तीश की। शाह फरमान ने जेआईटी के सामने नामुनासिब रवैया इख्तियार किया। जेआईटी ने शाह फरमान से कुछ इजाफी और सख्त सवालात भी किए। पीटीआई रहनुमाओं और सोशल मीडिया टीम को 11 मार्च 2025 को दोबारा जेआईटी ने तलब किया है। जेआईटी ने 11 मार्च 2025 के लिए जिनको तलब किया है उनमें सलमान अकरम राजा, रऊफ हसन, सैयद फिरदौस शमीम नकवी, मोहम्मद खालिद खुर्शीद खान, मियां मोहम्मद इस्लाम इकबाल और मोहम्मद हमाद रजा शामिल हैं। तलबी नोटिस वसूल करने वालों में आन अब्बास, आलिया हमजा मलिक, मोहम्मद शहबाज शबीर, वकास अकरम, कमल शोजेब, तैमूर सलीम खान और असद कैसर के नाम भी शामिल हैं। शाह फरमान, आसिफ रशीद, मोहम्मद अरशद, सिबकतुल्ला विर्क, अजहर मुशवानी, मोहम्मद नोमान अफजल, जिब्रान इलियास, सलमान रजा, जुल्फी बुखारी, मूसा विर्क और अली मलिक को भी तलबी का नोटिस जारी किया गया। सवाल उठाया तो बुरा मान गए। एबीएन न्यूज के एंकर कमर जैदी ने प्रोग्राम डिबेट एट 8 में मेहमान फयाजुल हसन चौहान से चुपते हुए सवालात किए तो वो आपे से बाहर हो गए और एंकर से बदतमीजी पर उतर आए। बदतमीजी वाली अपनी रविश बरकरार रखी और शो छोड़कर चले गए। प्रोग्राम में क्या हुआ आइए देखते हैं। सर तमीज की क्या बात है? मैं इसमें आप मुझे तो नहीं बताएंगे कि तमीज क्या है। मेरा तो क्वेश्चन करना मेरा हक है। 2 मिनट सुनो तो सही ना। सर मेरा क्वेश्चन करना हक है। आप अगर ये मुझे कहेंगे कि तमीज सीखो तो इज इट द राइट वे टू टॉक करने के लिए आए हैं। सर मैं आपसे जवाब ले रहा हूं। अगर आपसे जवाब मैं पूरी तरह नहीं, जवाब सुनो ना। देखिए मेरा क्रॉस क्वेश्चन, मैं आपसे डिस्कशन कर रहा हूं ना। अगर आप मुझे कहेंगे कि तमीज से बात करो तो इज इट द राइट वे टू टॉक ऑन टेलीविजन? सर आप अगर मुझे इस तरह से कहेंगे तो इज इट द राइट वे? आप मुझे ये बताएं। सिंधवी मुसावात, इंसाफ और जमहूरियत का बुनियादी असूल है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का यौम ख़वातीन पर पैगाम। कहा कि मादरे मिलत फातिमा जिन्ना की जद्दोजहद उम्मीद की रोशन अलामत है। बेगम नुसरत भुट्टो की कुर्बानियों और जरत को सलाम। बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने ख़वातीन के लिए क़यादत के दरवाजे खोले। माशरे की तरक्की ख़वातीन के मुसावी हकूक़ के बगैर मुमकिन नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मज़ीद कहा कि ऐसा माहौल तश्कील देना होगा जहाँ ख़वातीन खुद को महफूज महसूस करें, हर औरत की आवाज़ सुनी जाए, कदर की जाए और एहतराम दिया जाए। हैदराबाद के वकला और एसएसपी के दरमियान 1 माह से जायद अरसे से जारी कशीदगी इख्तिताम को पहुंची। एसएसपी हैदराबाद डॉक्टर फारूक अली लंजार का तबादला किए जाने के बाद वकला ने अदालतों का बायकॉट खत्म करने का ऐलान कर दिया और खुशी में रैली निकाली। एसएसपी हैदराबाद डॉक्टर फारूक अली लंजार और वकला के दरमियान एक माह कबल एक वकील को गिरफ्तार किए जाने पर शदीद तनाज़ा हो गया था। वकला ने हैदराबाद में हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट और सिविल कोर्ट का 1 माह से बायकॉट किया हुआ है। अदालतों के दरवाजों पर ताले लगाकर
روز احتجاج کر رہے تھے، جس کے بعد سائلین کو پریشانی کا سامنا تھا۔ گزشتہ روز وکلا کنونشن میں ہفتے کو حیدرآباد سے کراچی تک لانگ مارچ کا اعلان کیے جانے کے بعد صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار نے ایس ایس پی حیدرآباد ڈاکٹر فاروق خلیل لنجار کا تبادلہ کر کے ان کی جگہ عدیل حسین چانڈیو کو ایس ایس پی حیدرآباد تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس پر وکلا میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وکلا نے خوشی میں ریلی نکالی، ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا اور وکلا اتحاد کے نعرے لگائے۔ خیبر پختونخوا کے شعبہ صحت میں ویکسین کی خریداری کے نام پر 3 ارب سے زائد کی بے ضابطگی، ڈی جی آڈٹ نے کارروائی کی سفارش کر دی۔ صوبائی محکمہ صحت کی جانب سے وفاقی حکومت کو ویکسین کی فراہمی کے لیے 3 ارب 4 کروڑ 96 لاکھ روپے کی ادائیگی کا دعویٰ کیا گیا، لیکن ویکسین خریداری کے شواہد پیش نہ کیے جا سکے۔ آڈٹ رپورٹ میں ادائیگی کو غیر مستند لین دین قرار دیا گیا۔ ویکسین خریداری کی ادائیگی کی کوئی رسید یا تصدیقی ریکارڈ دستیاب نہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ محکمہ صحت اور توسیع پروگرام برائے حفاظتی ٹیکہ جات ای پی آئی کے حکام اخراجات کے لیے ضروری دستاویزات جمع کرانے میں ناکام رہے۔ وفاقی حکومت نے صوبے کے مالیاتی شیئر میں سے ادائیگی کی رقم منہا کر لی۔ ذمہ داروں کا تعین کرنے کے لیے کارروائی شروع کر دی گئی۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چوٹی کی کاروباری شخصیات کی ملاقات کی اندرونی تفصیلات سامنے آ گئی۔ کاروباری شخصیات نے بجلی سستی اور شرح سود میں مزید کمی کا مطالبہ کر دیا۔ وزیراعظم نے مارچ میں صنعتوں کے لیے بجلی کا معاملہ حل کرنے کی خوشخبری دے دی۔ سابق نگراں صوبائی وزیر صنعت ایس ایم تنویر کے مطابق وزیراعظم نے مارچ کے آخر تک بجلی کا معاملہ حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چوٹی کی کاروباری شخصیات کی ملاقات ہوئی۔ 8 مارچ خواتین کا عالمی دن پاکستان سمیت دنیا بھر میں منایا جاتا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد خواتین کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ معاشرے میں ان گنت خواتین ایسی ہیں جو ملک کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتی ہیں، لیکن مواقع نہ ملنے پر تھک ہار کر بیٹھ جاتی ہیں۔ لیکن آج ایسی ایک باہمت خاتون سے ملوا رہی ہیں زاہدہ راؤ، جنہوں نے نامساعد حالات میں بھی ہمت نہیں ہاری۔ مجھے ہر لمحے میں ایک ایسا ٹارگٹ اور ایک ایسا چیلنج ملا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ میں نے زندگی کا ہر سبق سیکھ لیا ہے۔ یہ ہے باہمت صالحہ، جن کی کل کائنات یہ کمرہ۔ انٹرمیڈیٹ ہی تو کیا تو 17 سال کی عمر میں شادی ہو گئی۔ چند ماہ کا بیٹا لے کر گھر سے دربدر ہو گئی۔ گھر چلانے اور بیٹی کی کفالت کے لیے نوکری کی ضرورت تھی تو تعلیم جاری رکھنے کی ٹھان لی۔ آج صالحہ گھر گھر جا کر ٹیوشن پڑھانے کے ساتھ ساتھ پی ایچ ڈی کر رہی ہیں اور فخر پاکستان کا ایوارڈ بھی لے چکی ہیں۔ If you are a warrior، آپ کی ڈائریکشن پوزیٹیو ہے، آپ کے گول پوزیٹیو ہیں، الٹیمیٹلی پھر آپ کی سٹرگلز وہ چیختی ہے، بولتی نہیں ہے، وہ چیخنے لگ جاتی ہے۔ صالحہ خلیل نہ صرف شعبہ تعلیم سے وابستہ ہیں بلکہ دوسروں کو بالخصوص والدین کو لڑکیوں کی تعلیم دلانے پر زور دیتی ہیں۔ کہتی ہیں لڑکی کو گھرداری کے ساتھ ساتھ اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی ہونا چاہیے۔ میری شادی سے پہلے صرف ایک واحد ڈگری ہے جو انٹر ہے، ٹھیک ہے، باقی میری ساری ایجوکیشن شادی کے بعد ہے۔ وطن عزیز میں آج بھی خواتین 4 دیواری کے اندر اور باہر یکساں استحصال کا شکار ہیں۔ خواتین کے استحصال کے سدباب کے لیے لڑکیوں کی تعلیم بہت ضروری ہے۔ ایسی باہمت خواتین ہی وطن عزیز کے ماتھے کا جھومر اور معاشرے کا حسن ہے۔ یقیناً انہی کی وجہ سے ہے کائنات میں رنگ۔ کیمرامین قمر شہزاد کے ساتھ زاہدہ راؤ، ABN نیوز، راولپنڈی۔